होगी, कुछ मेहमान शोरा भी है इंशाल्लाह आगे। आइए आगे बढ़ते हैं। शेर देखिए कि सिया रात नहीं लेती नाम ढलने का, सिया रात नहीं लेती नाम ढलने का, यही तो वक्त है सूरज तेरे निकलने का। बहुत शुक्रिया। आइए मैं एक ऐसे शायर के दयार चाहता हूँ जो नस्ल नौ का नुमाइंदा शायर है, तहज़ीब और तमद्दुन का अमीन है, जेपी सईद का सच्चा वारिस है कि उनकी शेरी विरासत को वो आगे लेकर चल रहा है। मैं कुछ अशार उस्ताद के पढ़ूँगा और उसके बाद जावेद निदा साहब का एक शेर पढ़ूँगा और मैं ये ख्वाहिश करूँगा कि उस शेर के साथ वो डाइस पर तशरीफ़ लाए। शेर दिए कि आप जल जाए मगर औरों को महसूस करें, आप जल जाए मगर औरों को महसूस करें, ज़िंदगी तुम भी गुजारो यूं ही संदल की तरह, ज़िंदगी तुम भी गुजारो यूं ही संदल की तरह। और तेरे जलने से अगर तीरगी कम हो ऐ दिल, तेरे जलने से अगर तीरगी कम हो ऐ दिल, तू भी जल जा किसी जलती हुई मशअल की तरह, तू भी जल जा किसी जलती हुई मशअल की तरह। और जवाब में ये शेर सुनिए कि गर गुलिस्तान ने खून मांगा था, मेरे सीने पे वार करना था। भरपूर तालियों में इस्तकबाल कीजिए आली जनाब जावेद निदा साहब का। रंगमंच के इन मंझे हुए फ़नकारों के सामने मैं एक जुर्रत करना चाह रहा हूँ, खुसूसन ख़ान शमीम ख़ान साहब और असलम मिर्ज़ा साहब, सलीम मुय्यज़ी साहब और सभी लोग हैं। और मैं एक बड़ी जुर्रत करने जा रहा हूँ, आज ख़त-ए तारीख़ पेश करता हूँ। ख़त-ए तारीख़ वफ़ात आरिफ खुर्शीद मरहूम। अभी मैं ये वाज़े करता चलूँ कि ये ख़त-ए तारीख़ जो मैंने निकाली है, इसमें अगर फ़न में कुछ गलती कोताही अगर मुझसे सरज़द हुई है तो मैं खुसूसन ख़ान शमीम साहब से माज़रत चाहूँगा कि मुझे मेरी पहली कोशिश समझकर इसे माफ़ करें। ख़त-ए तारीख़ आरिफ खुर्शीद साहब मरहूम। बेहतरीन शायर भी और अदीब उम्दा थे, बेहतरीन शायर भी और अदीब उम्दा थे, आप सा कहें जिसको अब कहाँ से ले आएं, आप सा कहें जिसको अब कहाँ से ले आएं, मग़फ़िरत खुदा कर दे सबकी ये दुआएं हैं, मग़फ़िरत खुदा कर दे सबकी ये दुआएं हैं। अहल जाहे जन्नत आरिफ खुर्शीद हो जाएं, अहल जाहे जन्नत आरिफ खुर्शीद हो जाएं। तो ख़त-ए तारीख़ जो निकलती है अहल जाहे जन्नत आरिफ खुर्शीद 2019। अब इसमें मैं वाज़े करता चलूँ कि इसका अबजद के इल्म का एक कुलिया है कि जन्नत में नून मुशद्दद है, तो ये आदाद शुमार करने वाले पर मुनहसिर है कि वो नून को एक गर्दाने या नून को दो मरतबा गर्दाने। तो मैंने उसको 2 मरतबा गर्दाना है। नून के 50 होते हैं तो 50-50 इस तरह ये तारीख़ निकली। अहल जाहे जन्नत आरिफ खुर्शीद हो जाएं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया जी जी जी। एक नज़्म कही है आरिफ खुर्शीद साहब की याद में। नज़्म का उन्वान है और कुछ भी नहीं कहानी में। उन्हीं के एक शेर से, उन्हीं के एक सुलासी का रुकन है, मिसरा है जो मैंने लिया है। और कुछ भी नहीं कहानी में, मेरे रहबर मेरे टीचर, मेरे रहबर मेरे टीचर तुम्हारा गम, मेरे रहबर मेरे टीचर तुम्हारा गम, कई सीनों में पैवस्ता, मगर तुमको भुलाएं तो भला कैसे, मगर तुमको भुलाएं तो भला कैसे। मैं ये भी जानता हूँ कि तुम्हारे लौट आने की न तदबीरें न उम्मीदें,
میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تمہارے لوٹ آنے کی نہ تدبیریں نہ امیدیں رہیں باقی، نہ تدبیریں نہ امیدیں رہیں باقی، مگر پھر بھی تمہاری کھوج میں اکثر اسی ساحل پہ جاتا ہوں، تمہاری کھوج میں اکثر اسی ساحل پہ جاتا ہوں جہاں پتھر کے خامہ سے کہانی تم بنا کرتے تھے پانی پہ، جہاں پتھر کے خامہ سے کہانی تم بنا کرتے تھے پانی پہ، وہاں پر بھی نہیں ملتے، وہاں پر بھی نہیں ملتے، نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا تمہاری، مگر تم مجھ کو ملتے ہو، مگر تم مجھ کو ملتے ہو تمہاری ہر کہانی میں، تمہارے ہر فسانے میں، مگر تم مجھ کو ملتے ہو تمہاری ہر کہانی میں، تمہارے ہر فسانے میں، میں جب بھی ان کو پڑھتا ہوں مجھے تم یاد آتے ہو، مسلسل یاد آتے ہو، میں جب بھی ان کو پڑھتا ہوں مجھے تم یاد آتے ہو، مسلسل یاد آتے ہو، میرے رہبر میرے ٹیچر تم مجھ کو یاد آتے ہو۔ مطلب پیش خدمت ہے، کون خاموشیوں سے گویا ہے، کون خاموشیوں سے گویا ہے، وقت لگتا ہے کھویا کھویا ہے، کون خاموشیوں سے گویا ہے، وقت لگتا ہے کھویا کھویا ہے، پھر وہی در تلاش کرتا ہوں، پھر وہی در تلاش کرتا ہوں جب سے دل کا سکون کھویا ہے، پھر وہی در تلاش کرتا ہوں جب سے دل کا سکون کھویا ہے، بھیگا تکیہ نچوڑ کر دیکھو، بھیگا تکیہ نچوڑ کر دیکھو، رات بھر کس قدر وہ رویا ہے، رات بھر کس قدر وہ رویا ہے، بہت بہت شکریہ، رات بھر کس قدر وہ رویا ہے، اس کی آنکھیں گواہی دیتی ہیں، اس کی آنکھیں گواہی دیتی ہیں، درد ان میں بڑا سمویا ہے، اس کی آنکھیں گواہی دیتی ہیں، درد ان میں بڑا سمویا ہے۔ اور شعر سنیے شمیم بھائی، بارشیں چاہے جس قدر برسیں، بارشیں چاہے جس قدر برسیں وہی کاٹو گے جو کہ بویا ہے، بارشیں چاہے جس قدر برسیں، بہت بہت شکریہ، بہت بہت، بارشیں چاہے جس قدر برسیں وہی کاٹو گے جو کہ بویا ہے، اے ندا اس غزل کے کہنے میں، اے ندا اس غزل کے کہنے میں، خون دل میں قلم ڈبویا ہے، خون دل میں قلم ڈبویا ہے۔ بہت بہت شکریہ عنایت۔